उस शख्स ने गुस्ल किया और आईना देखा और उस पर ये खुला कि उसके सर के बाल घर से निकलते वक्त सारे स्याह थे, अब सारे सफ़ेद हो चुके हैं। ये उस दीवार में उस शख्स का पहला दिन था और मेरा पहला दिन। बीते दिन उसके तसव्वुर में हुजूम करते चले गए, मगर मुझे तो इस दीवार में अपने पहले दिन की तलाश है। वो हुजूम को चीरता, फाड़ता, नरगा करते दिनों को धकेलता बढ़े चला गया। मेरा पहला दिन कहाँ है? वो हुजूम को चीरता चला जा रहा था कि धुंधली-धुंधली याद की सूरत एक दिन उसके सामने आ खड़ा हुआ। अनारकली बाज़ार, कुछ खुला कुछ बंद, जहाँ-तहाँ कोई दुकान खुली हुई, बाकियों में ताले पड़े हुए। हुजूम बहुत, खरीदार गायब। वो वहाँ से निकलकर बड़ी सड़क पर आया। माल रोड, तांगे, साइकिलें, कोई कोई कार वक्फे वक्फे से गुजरती हुई, इक्का दुक्का बस। एक दराज कामत शख्स, चौड़ी चकली काठी, सर पे तुर्रे वाली पगड़ी, टांगों में बड़ी घेर वाली शलवार, लंबे डग भरता उसके बराबर से गुजरता। उसने हैरत से उसे देखा। फिर कितने ही इस कद काठ वाले ऐसा लिबास पहने उसे अपने आस पास चलते फिरते नजर आए। ये शक्लें उसके लिए नई थी, उसके लिए सारा इर्द गिर्द ही नया था। चलते हुए लग रहा था कि वो किसी नई ज़मीन पर चल रहा है। उसे इस नई ज़मीन पर चलने में कितनी लज्जत मिल रही थी। एक सड़क से दूसरी सड़क पर, दूसरी सड़क से तीसरी सड़क पर जाने वो कितनी देर चलता रहा, मगर ज़रा जो थका हो। कितने ज़माने बाद वो आज़ादाना चल रहा था, इस अंदेशे के बगैर कि अभी कोई बराबर से गुज़रते गुज़रते छुरा उसके अंदर उतार देगा। साहबज़ादे सारे दिन कहाँ रहे? हकीम जी पाकिस्तान देख रहा था। अब और क्या देखना रहा है? पाकिस्तान ही को देखना है। इतनी उजलत क्या है? दोपहर को आकर कम से कम खाना तो खा लिया होता। फिर हकीम जी अब्बा जान से बातों में मसरूफ़ हो गए। उसने खाना खाया और उस कमरे में जाकर लेट रहा जहाँ उसे सोना था। उसने कमरे का जायज़ा लिया। कितना साफ़ सुथरा और कुशादा कमरा था और कितना रोशन था। चार कोनों में चार बल्ब लगे हुए थे। यहाँ पहले कौन रहता होगा? यूं ही उसे ख्याल आया। उसी के साथ उसे अपने कमरे का ख्याल आया, बदरंग दीवारों वाला छोटा सा कमरा, जिसमें एक चारपाई थी, किताबों से भरी एक मेज़, किताबों के बीच में रखा हुआ एक लैंप जिसकी धीमी रोशनी में वो रात गए तक पढ़ा करता था। मेरा कमरा आज की रात खाली पड़ा होगा। इस बड़े कमरे इस बड़े और रोशन कमरे में लेटे हुए उसे अपना छोड़ा हुआ खस्ता हाल कमरा बहुत याद आया। आंखों में उतरी नींद गायब हो गई। देर तक वो करवटें बदलता रहा। अब्बा जान के खांसने की आवाज़ सुनकर वो करवटें बदलता बदलता साकित हुआ। अच्छा, तो अब्बा जान हकीम साहब की सोहबत से फरागत पाकर आ चुके हैं, मगर कब आए उसे उनके आने का पता ही न चला। खैर, वो देर तक दम साधे पड़ा रहा, जैसे सो गया, मगर नींद कहाँ। उसे अपने कमरे का तसव्वुर बंधा हुआ था। फिर उसने मुंह पर चादर ले ली और वो रो दिया। जाकिर, जाग रहे हो? जी। उसने कोशिश की कि उसकी आवाज़ से उसके हाल का पता न चले। फिर देर तक वो दम साधे लेटा रहा, जैसे सो गया है। जाने कितनी देर तक वो उसी तौर लेटा रहा। आखिर उसने करवट बदली। थोड़ी ही देर बाद दूसरी करवट ली, फिर उठा, पानी पिया, फिर लेट रहा। जाकिर, जी। वो समझ रहा था कि अब्बा जान सो गए हैं, मगर वो तो जाग रहे थे। क्या बात है, सोए नहीं? कल रात भर के जागे हुए हो, सो जाओ। नींद नहीं आ रही है। हाँ, नई जगह है और पहली रात है, एक तामुल के साथ कहा। चुप हुए, फिर बोले, अब से पहले भी मेरे साथ यही हुआ कि कभी किसी नई जगह गया तो पहली रात तो बिल्कुल नींद नहीं आई। उसने चादर मुंह पर ले ली। उसकी आंखें फिर भर आई थीं। वो रात अपनी बेख्वाबी के साथ उसके तसव्वुर में मनव्वर होती चली जा रही थी। वो दिन माँ अपनी रात की उसकी गिरफ्त में था। तो ये था इस दयार में मेरा पहला दिन। मैं दिन भर एक ताज़ा ज़मीन पर, एक ताज़ा आसमान तले खुशी से सरशार चलता रहा। फिर रात आई और मेरी बेनींद आंखें आंसुओं से तरबतर हो गईं। वो दिन उसे बहुत पाकीज़ा नज़र आया, अपनी रात समेत, अपने उस रात के आंसुओं समेत। उस दिन को मैं भूल गया था। उसे ताज्जुब हुआ, इतने उजले दिन को। उसके बाद तो दिन मैले ही होते चले गए। शायद यही हुआ करता है, दिन गुज़रते चले जाते हैं और पहले दिन की पाकीज़गी गर्दिश-ए-अय्याम में ज़ाइल होती चली जाती है। कितनी जल्दी हमारे दिनों की पाकीज़गी ज़ाइल हो गई।
کتنی جلدی ہماری راتوں سے ٹھنڈک رخصت ہو گئی۔ مگر خیر وہ ایک دن، اس دیار میں میرا پہلا دن، وہ میرے حافظے میں منور رہنا چاہیے۔ مگر اس خیال کے ساتھ کچھ آس پاس کے دن بھی منور ہو گئے اور اس ایک دن کے گرد اکٹھے ہوتے چلے گئے۔ منور دنوں کا ایک جھرمٹ سا بن گیا جب پاکستان ابھی نیا نیا تھا، جب پاکستان کا آسمان تازہ تھا، روپ نگر کے آسمان کی طرح، اور زمین ابھی میلی نہیں ہوئی تھی۔ کس طرح ان دنوں قافلے کالے کوسوں چل کر یہاں پہنچ رہے تھے۔ روز کوئی قافلہ شہر میں داخل ہوتا اور گلیوں محلوں میں بکھر جاتا، جسے جہاں سر چھپانے کے لیے کونا مل گیا وہاں پسر گیا۔ جیسے کشادہ مکان میسر آ جاتا، وہ پہلے اپنی خوشی سے، پھر مروت میں آنے والوں کو پناہ دیتا چلا جاتا، یہاں تک کہ وہ کشادہ مکان تنگ نظر آنے لگتا۔ پناہ لینے والے پوری داستان سناتے کہ سفر میں کیسے کیسے رنج انہوں نے کھینچے اور کن مشکلوں سے یہاں پہنچے۔ پھر ان کا حال سناتے جنہیں وہ پیچھے چھوڑ آئے تھے۔ پھر پناہ دینے والے اور پناہ لینے والے مل کر انہیں یاد کرتے جنہوں نے زمین پکڑی اور اپنے گھروں کو اور بزرگوں کی قبروں کو نہیں چھوڑا۔ انہیں دھیان میں لاتے جو ساتھ ساتھ نکلے تھے مگر رستے میں بچھڑ گئے، اور جنہیں وہ اجنبی راہوں میں بے گور و کفن چھوڑ آئے۔ وہ مل کر ان سب پیچھے رہ جانے والوں کو ایک ملال کے ساتھ یاد کر کے دل ان کے بھر آتے اور آنکھیں ڈبڈبانے لگتیں۔ پھر آنکھیں پوچھتے اور اگلے دنوں کی سوچتے کہ یہاں کیسے گزر بسر کرنی ہے۔ آن ملنے والے کس کس رنگ میں آن کر ملتے۔ کبھی چلتے چلتے بازار میں مدبھیڑ ہو گئی، اماں تم کہاں؟ بھیا وہاں جینے کا دھرم نہیں رہا تھا، سوچا کہ استادیاں سے نکل چلو، بس بستر باندھا اور اسپیشل میں بیٹھ لیا۔ کبھی اچانک دروازے پر دستک ہوتی، دروازہ کھولنے پر کبھی سامان اور سواریوں سے لدا پھدا تانگا کھڑا نظر آتا، کبھی اکیلا آدمی بے سر و سامان، لباس میلا کچیلا، سر میں گرد اٹی ہوئی، شیو بڑھی ہوئی، پہلی نظر میں صورت پہچاننے میں نہ آتی، جب پہچانی جاتی تو آنکھیں حیرت زدہ ہو کر دیکھتیں، ارے تم ہو! بے ساختہ بغل گیر ہونا، سوال پہ سوال کرنا، کیسے آئے، رستے میں خیریت رہی، باقی لوگ کہاں ہیں، کیا اکیلے چلے تھے، سامان کہاں ہے، خیریت کیسی، ٹرین پر حملہ ہو گیا تھا، اللہ خیر کرے، پھر بس اللہ نے خیر ہی کی، جان اور آبرو رکھ لی ورنہ کوئی کسر تو نہیں رہ گئی تھی، اللہ تیرا شکر ہے، پھر باقی لوگ کہاں ہیں، والٹن کیمپ میں ہیں، میاں جب گھر موجود ہے تو کیمپ میں کیوں پڑے ہو، یہی سوچا تھا کہ پہلے معلوم کر لیں کہ گھر میں کچھ گنجائش بھی ہے، میاں دلوں میں گنجائش ہونی چاہیے، گنجائش ویسے مکانوں میں بھی کم نہیں تھی، شام نگر میں کتنے مکان خالی پڑے تھے، کتنے مکان تھے کہ کھلے پڑے تھے، دروازے اور دریچے سب کھلے ہوئے، کھلے دریچوں سے گھر میں بھرا ساز و سامان نظر آتا ہوا لگتا تھا کہ جانے والے بس اچانک دامن جھاڑ کے اٹھ کھڑے ہوئے اور نکل گئے۔ ایسے بھی مکان تھے جن میں موٹے موٹے تالے پڑے تھے، اوپر نیچے سب دریچے احتیاط سے بند کیے ہوئے، لگتا تھا کہ جانے والے واپسی کے خیال سے گھروں کو بند کر کے لمبے سفر پر گئے ہیں۔ کسی کسی گھر کی بالائی منزل کا کوئی دریچہ بے دھیانی میں کھلا رہ گیا تھا، اور اب جب ہوا تیز چلتی تھی تو دریچے کے کھلتے بند ہوتے پٹ دھاڑ دھاڑ بولتے تھے۔ کوئی عمارت ادھبنی پڑی تھی، کوئی تعمیر کے آخری مرحلے میں آ کر جہاں کی تہاں رہ گئی تھی۔ ان عمارتوں والے دور کے شہروں میں سر چھپانے کے لیے کونے ڈھونڈتے پھرتے ہوں گے، دور کے شہروں سے آنے والے ان عمارتوں میں سر چھپانے کے لیے تگ و دو کرتے پھرتے تھے۔ ان عمارتوں میں بہت گنجائش تھی، ان عمارتوں سے زیادہ لوگوں کے دلوں میں گنجائش تھی۔